बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, मैंने कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा मुलतवी करने का नुकसान होगा और बिलाखिर वही हुआ। ये नुकसान किस तरह हुआ है, किस तरह इत्तेहादी रूठ गए हैं, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन जलसा मुलतवी करवाने वाले जो गद्दार हैं, अलीमा ख़ान ने जो है वो उनको बेनकाब कर दिया। आज अलीमा ख़ान का इस हवाले से जब जलसा जिस तरह मुलतवी किया गया, उसी वक्त मैंने भी सवालात उठाए थे कि जिस तरह इसको मुलतवी करवाया गया और सुबह सवेरे इमरान खान साहब से कभी इस तरह मुलाकात नहीं हुई। तो इस हवाले से अलीमा ख़ान ने जो है वो मज़ीद इंकशाफात किए हैं। उनका जो ऑडियो पैगाम है वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ, फिर जो नुकसान पहुँचा। इसके साथ साथ नाज़रीन, दो रहनुमा जो वादा माफ़ गवाह थे इमरान खान के ख़िलाफ़, वो बड़े अरसे के बाद मंजर आम के ऊपर आए और अदालत के रूबरू पेश हुए और उन्होंने क्या इंकशाफ किया है, किस तरह वो वादा माफ़ उनको गवाह बनाया गया और अब किस तरह वो भागें। ये बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है, इसके ऊपर बात करेंगे। और औरिया मकबूल जान को भी गिरफ़्तार किया गया और इस अभी एक हंगामी गिरफ़्तारी हुई शेर अफजल मरवत की। इस हवाले से बात करेंगे कि ये गिरफ़्तारी किस तरह हुई, इसका क्या इस एक ड्रामाई गिरफ़्तारी हुई शेर अफजल मरवत की। आज इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन, हम सबसे पहले जो नुकसान पहुँचा और जिस तरह जो सवालात उठाए जा रहे थे कि ये जलसा किस तरह मुलतवी हुआ और जिस तरह आज़म स्वाति और बैरिस्टर गोहर गए और फिर किसी को एतमाद में नहीं लिया गया, या अली अमीन गंडापुर की ड्यूटी लगाई गई थी कि आपने लीड करना, फिर बाद में जाकर के उनका भी जो है वो बयान आया। और आपको पता है कि अली अमीन गंडा और उन तमाम ये उन लोगों में हैं जो मैनेज क़यादत है, जो बिकी हुई क़यादत है। मैं खुले लफ्ज़ों में कहता हूँ और मैं इसके ऊपर व्लॉग कर चुका हूँ कि ये जो लोग हैं ये इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं। ये अली अमीन गंडापुर हो, आज़म स्वाति हो, बैरिस्टर गोहर और शेर अफजल मरवत के हवाले तो शक वाली बात ही नहीं। आप अलीमा ख़ान का ये बयान सुने जिसमें उन्होंने ये सवाल उठाया कि 7:30 बजे आज़म स्वाति और बैरिस्टर गोहर का काम क्या बनता है कि जनाब वो मुलाकात करने जाएँ और किसके कहने के ऊपर ये गए। ये आप अलीमा ख़ान के इस ऑडियो पैगाम में ख़ुद सुने कि वो किसके कहने के ऊपर सुबह सवेरे इमरान खान से मिलने गए और किस तरह ये वारदात डाल करके जलसा मुलतवी करवाया का। किसी का इरादा ही नहीं है उसको बाहर निकालने का। इमरान का ये इस्टेब्लिशमेंट नहीं भेजा है ना। उन्होंने देखा कि लोग सारी पाकिस्तान से उठ के आ रहे हैं और जोश ज्यादा है। उन्होंने इस वक्त 7:30 बजे आजम स्वाति मिलने क्यों गया, बस ये एक सवाल है। किसने भेजा जी? और ताकि इमरान का जाके कहो जी हम मुलतवी करें, आपके नाम पे हमने मुलतवी करना है। और मैं कई दफा कह चुकी हूँ कि इमरान खान से पूछ क्यों रहे हैं जेल में बैठे हुए। चेयरमैन तो बाहर बैठा हुआ है, फैसले ये खुद करते हैं जब दिल करता है। और जब ये उस इमरान खान को निकालने की बात आती तो इमरान खान से जाके पूछने बैठ जाते हैं। सुबह गए क्यों आजम स्वाति, इजाजत कैसे मिली? आप सवाल पूछिए अपनी सोशल मीडिया पे। जी जरूर। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, आपने उनका ऑडियो पैगाम सुना जिसमें सीधा सीधा वो इस्टेब्लिशमेंट का कह रही हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर ये लोग गए हैं और वाकई 7:30 बजे क्या काम बनता है, क्या तुक बनता है और इमरान खान को इन चीज़ों का इल्म भी नहीं होगा। अब नुकसान जो हुआ है नाज़रीन, इसके बाद जो है वो आरफ अलवी, आज़म स्वाति और रऊफ़ हसन की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा गया कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और फिर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी जो है वो मुलतवी कर दी गई। इस वक्त बड़ी हलचल है इस हवाले से जो अचानक ये जलसा मुलतवी हुआ कि इसका नुकसान बहुत ज़्यादा होना, क्योंकि इसने जो कारकुनान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कि उनको बहुत हर्ट किया है, यानी कि वो दोबारा नहीं निकलेंगे। और आपको पता है कि इस वक्त यही लोग चाहते हैं, क्योंकि बड़ी तादाद में लोग निकल रहे थे और एक बहुत बड़ा जो है वो कह लें कि जो एक डर था गवर्नमेंट को कि जनाब इतने ज़्यादा लोग निकलेंगे तो डेफिनेटली वो एक असर रखता है, उसका एक इम्पैक्ट आता है पूरी दुनिया के अंदर। आपको पता है कि इस हवाले से इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट करता है इमरान खान साहब के हवाले से जो भी एक्टिविटी होती है। तो अब नुकसान के एक तो इनके अपने जो रहनुमा हैं उनके अंदर इख्तलाफात इस वक्त सख्त हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, अब ख़बर यह है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन जो इन्होंने बनाई हुई है, जो इत्तेहाद किया हुआ है मुख्तलिफ़ जमातों ने, उसके जो सरबरा महमूद अचकज़ई हैं उन्होंने इस जलसा मनसूखी के ऐलान से वो नाखुश हैं और जलसा मनसूख करने का जो ऐलान किया गया है उसमें पहले महमूद अचकज़ई को भी एतमाद में नहीं लिया गया और महमूद अचकज़ई ने इत्तेहादी जमातों के इजलास तलब जो है वो किया है, जिसमें जो दिलचस्प बात है यानी कि उनकी नाराज़गी का ये आलम है कि वो जो इजलास बुलाया गया है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन, उसमें जितनी भी जमातें उसमें तहरीक इंसाफ को दावत नहीं दी गई। यानी कि ये एक देखें ये सारे नुकसानात हो रहे हैं, यानी कि इन्होंने एकदम से जो तैयारी की हुई थी, इतने दिनों से जो एक माहौल बनाया हुआ था, उसमें जो है वो चीज़ें अब आ रही
یہ ڈیفینیٹلی وہ اعتماد جو ٹرسٹ لیول ہے وہ ٹوٹا ہے. جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ محمود اچکزئی بھی ناراض ہیں اور باقی ان کے اپنے جو لوگ ہیں, یہاں تک کہ جو شوکت بسرا ہیں, شوکت بسرا انہوں نے بھی کہا, انہوں نے کہا جلسہ کینسل ہونے سے کارکنوں میں بے حد غم و غصہ پایا جا رہا ہے اور سوالات اٹھائے جا رہے ہیں جو کہ بالکل جائز ہیں. یعنی کہ شوکت بسرا بھی اس حوالے سے انہوں نے بھی کھل کر کے بات کی, انہوں نے کہا یہ اس طرح ہوئے ہیں معاملات, اس کی سمجھ نہیں. پھر ناظرین ہم شیر افضل مروت کی گرفتاری تھوڑی دیر کے لیے ہوتی ہے, پولیس ان کو گرفتار کرتی ہے, گرفتار کر کے لے جاتی ہے, پھر چھوڑ دیتی ہے اسی وقت. اور شیر افضل مروت کو جو ہے فیس سیونگ اس طرح مل گئی کہ جناب میں تو گرفتار ہوا تھا, میں تو نکلا تھا, لیکن اس کے بعد وہ گرفتار ہونے کے بعد وہ اپنے پھر وہاں پہ جو جہاں پہ وہ بیٹھتے ہیں اسلام آباد میں وہاں پہنچے اور کارکنان کو کہہ رہے ہیں جی وہاں آپ پہنچے ہیں جناب, میرے ساتھ انہوں نے بڑی زیادتی کی ہے, میری پستولیں لے لی ہیں اور بلا بلا بلا. تو ناظرین ہم اس کے بعد جو ہے ایک تو یہ معاملہ, دوسری جانب جو دو رہنما اس وقت سامنے آئے ہیں اور یہ بڑے عرصے کے بعد آئے ہیں, ان کے حوالے سے خبر لے لیں. اب ایک تو آپ کو یاد ہوگا کہ سابق ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی واسق قیوم عباسی ہیں اور عمر تنویر بٹ ہیں. ان کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ جناب یہ 9 مئی کے مقدمات میں وعدہ معاف گواہ بننے جا رہے ہیں عمران خان کے خلاف, اور یہ جھوٹی خبریں چلوائی گئی. آج وہ منظر عام کے اوپر آئے ہیں اور آج انہوں نے خود آ کر کے جو انسداد دہشت گردی راولپنڈی کی عدالت ہے وہاں 164 کے بیان سے متعلق جو ہے وہ انہوں نے درخواست دائر کی, جو ان کے 64 کے بیان کے حوالے سے خبر چلائی گئی تھی. اور ان کی جانب سے واسق قیوم اور عمر تنویر بٹ جو ہیں ان کے جو وکیل ہیں ایڈوکیٹ فیصل ملک, انہوں نے درخواست دائر کی, جبکہ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے درخواست کو ریکارڈ کا حصہ بنا لیا ہے. درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ ہم نے عمران خان کے خلاف جو ہے وہ وعدہ معاف گواہ بن کر کوئی ایسا بیان کسی مجسٹریٹ کے سامنے یا تحریری طور پر نہیں دیا. ہمیں عمران خان نے ہمیشہ جو ہے وہ پرامن جدوجہد کا درس دیا, اور انہوں نے کہا کہ 9 مئی مقدمات حافظ فرحت عباس شیخ امتیاز کی عبوری ضمانتیں جو ہے وہ خارج ہونے سے وہ جو ہے وہ باتا عدالت سے فرار ہو گئے. اس کے بعد ناظرین ہم یہ جو چیزیں ہیں اس وقت, یعنی کہ یہ دو رہنما سامنے آئے ہیں جنہوں نے وعدہ معاف گواہ جن کو بنایا گیا تھا, انہوں نے اقرار کیا کہ جناب ہمارا ان چیزوں سے کوئی لین دین نہیں ہے یا ہمارا ان چیزوں سے کوئی تعلق نہیں. بہت بڑی پیش رفت اور ان چیزوں کا امپیکٹ آئے گا. یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں, پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ جو کچھ بھی ہوتا رہا ہے, جس طرح پریس کانفرنسز کروائی جاتی رہی ہیں, جس طرح لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف کی جو پارٹی وہ چھڑوائی جاتی رہی ہیں, وہ سب کے سامنے کہ وہ زور زبردستی کی جاتی رہی. وہ آپ عثمان ڈار دیکھ لیں, صداقت عباسی دیکھ لیں, شیخ رشید دیکھ لیں, جتنے بھی رہنما ہیں وہ جس طرح بھی معاملات ہیں وہ سب کے سامنے ہے کہ کس طرح عمران ریاض ایک سب کے سامنے, یعنی کہ کوئی اب ڈھکی چھپی وہ بات ہی نہیں ہے کہ جناب اس طرح کا کوئی معاملہ ہوا ہوگا. اس کے بعد ناظرین ہم جو گرفتاری ہوئی ہے اور یہ مقبول جان کو رات گئے گرفتار کیا گیا, پچھلے ولاگ میں آپ کے ساتھ ڈسکس نہیں کر سکے. اور ان کو کیوں گرفتار کیا گیا, ناظرین ہم رات گئے جو FIA سائبر کرائم کے اہلکاروں نے ان کو گرفتار کیا, ان کے جو DHA فیز 6 ہے وہاں سے ان کی رہائش گاہ سے ان کو گرفتار کیا گیا. اور FIA نے اب جو بتایا ہے وہ یہ ہے کہ جناب ان کو مذہبی منافرت پھیلانے کے اوپر جو ہے اور اداروں کی تضحیک کا الزام ہے جس میں ان کو گرفتار کیا گیا. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایکچوئل میں ان کو گرفتار کیوں کیا گیا, کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ آج بھی مبارک احمد ثانی سپریم کورٹ کے اندر کیس چل رہا ہے جس کی ہیئرنگ چل رہی ہے, مولانا فضل الرحمان اور تمام لوگ وہاں موجود ہیں. تو اس کیس کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب حکومت کو بھی نوٹس جاری کیے گئے تھے, اس کو اس کے نظر ثانی کی درخواست دائر کی گئی تھی پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے. تو ناظرین ہم اس کے اوپر جو ہے وہ مقبول جان نے بیان دیا, متنازع بیان, جس کے اوپر ان کو گرفتار کیا گیا. تو یہ ناظرین اب تک کہ ہم اپڈیٹس سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.